मैं सेल्फ डॉक्टर रफत नसरीन, इंटरनेशनल मेकअप आर्टिस्ट। लेकिन अच्छा। मैं क्या चाह रहा हूँ आपसे कि आप जो काम कर रहे हो ना मैडम बम्बई में, वो मालेगांव में मत पनपने दो। आपको उससे खुदा का वास्ते लोग जो है ना तरह तरह के बात करते शहर के बारे में, शहर बदनाम हो रहा है अच्छा आपके अच्छा, वजह से। ठीक है ना, आइंदा से ध्यान रखेंगे। अभी कल आइंदा से शायद ध्यान वो रखेंगे। तो हमने जो किए ना कल वो प्रोग्राम जिसमें लड़कियों को नहीं ना, मेकअप करके नहीं सजाया ना, जा रहा है नहीं या ना। मॉडलिंग की जा रही है, नहीं तो नहीं, वो बहुत पहले का है, 1 महीने पहले का है। वो फोटोग्राफर ने बोला कि स्पेस नहीं है मैम, तो आपके यहीं पर हम लोग मेकअप के लिए लाते हैं और आपके वहीं पर बोले मैं फोटो शूट कर लेता अच्छा हूँ। मैं ऐसा बोल रहा ना सगुफ्ता मैम हाँ कि देखो वो वीडियो चाहे आज का हो या 1 महीना पहले का हो, लेकिन है तो हाँ मालेगांव का ना मैम। हम दिल से तौबा करते हैं कि ऐसे कुछ काम हम नहीं करें। जितने भी शरई हुदूद में कोर्सेस आते हैं सिर्फ हम उतना ही चलाएंगे। हम वादा करते हैं कि ऐसी चीजें हम हमारे पार्लर से उखाड़ फेंकेंगे। ऐसी कोई हरकत मेरी तरफ से तो नहीं होगी। फैंसी गारमेंट आयशा नगर पुलिस स्टेशन के सामने, हजार खोली, मालेगांव। प्रोपराइटर चांद खान। देखते रहिए द प्राइम न्यूज अब्दुल रहमान के साथ। शगुफ्ता ब्यूटी वर्ल्ड की ऑनर रफत नसरीन ने हस्ब आदत एक बार फिर शहरियान से अपनी हरकतों के लिए माफ़ी मांग ली है। दरअसल पिछले दिनों सोशल मीडिया पर इंस्टाग्राम के हवाले से एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें मामलेदार गली में चल रहे शगुफ्ता ब्यूटी पार्लर के अंदर होने वाले शूट के कुछ फुटेज वायरल हुए। इस वायरल वीडियो में शगुफ्ता ब्यूटी वर्ल्ड की ऑनर को कुछ मॉडल्स को किसी फिल्मी डायरेक्टर की तरह हिदायत देते हुए वीडियो शूट करवाते देखा गया। वीडियो वायरल होने के बाद शहर के कुछ गैर लोगों ने इस पर ऐतराज उठाया। इन लोगों के मुताबिक रफत नसरीन ब्यूटी पार्लर की आड़ में शहर की नौजवान बच्चियों को मॉडलिंग और ब्यूटी कल्चर के जाने धकेलने की कोशिश कर रही हैं। शगुफ्ता ब्यूटी वर्ल्ड के इंस्टाग्राम अकाउंट से वायरल किए जाने वाले चकाचौंध भरे इन वीडियो से तरगीब पाकर शहर के मुस्लिम घरानों की बच्चियां खुद भी इस पेशे में आने लगेगी, ऐसा लोगों का कहना है। शहरियान का ये एतराज ऐसे ही नहीं था। दरअसल कुछ दिनों पहले शहर के मगरबी हिस्से में सोएगांव में ऐश्वर्या मंगल कार्यालय में 17 जून को एक ब्यूटी सेमिनार रखा गया जिसमें शहर की मुस्लिम खवातीन और बच्चियों को लुभाने और उनको उस प्रोग्राम तक बुलाने के लिए एक मेहंदी कंपटीशन भी रखा गया। इसमें बहैसियत सेलिब्रिटी के हिस्सा लेने के लिए मशहूर ट्रांसजेंडर मॉडल खुशी शेख, जिसका ताल्लुक जनखा बिरादरी से है, जो अक्सर अमीरजादों की पार्टियों में डांस करती हुई नजर आती है, जिसे अक्सर ब्यूटी कॉन्टेस्ट या ब्यूटी सेमिनार में बुलाया जाता है, उसे भी इस प्रोग्राम का खास हिस्सा बनाया गया था। जनखा बिरादरी से ताल्लुक रखने वाली ट्रांसजेंडर मॉडल खुशी शेख ने इस तकरीब को 4 चांद लगाने की गरज से जमकर ठुमके लगाए। इतना ही नहीं, इस प्रोग्राम के ऑर्गेनाइजर इमरान शेख का हाथ पकड़कर फिल्मी अंदाज में डांस करती हुई भी नजर आई। लोगों के मुताबिक इस जगह मॉडलिंग करने के लिए मॉडल्स को काबिले एतराज कपड़े पहनाकर रैंप पर कैट वॉक भी करवाया गया, जिसे देखने के बाद यहाँ मौजूद बुर्का पोश मुस्लिम खवातीन और बच्चियां इतनी मुतासिर हुई कि उन्होंने वहाँ पर न सिर्फ जमकर तालियां बजाई बल्कि हूटिंग भी करती हुई नजर आई, जो आम तौर से पार्टियों में की जाती है। इस तकरीब का वीडियो वायरल होने के बाद शहर में हंगामा सा मच गया। शहर के कुछ गैरतमंद नौजवान ऐश्वर्या मंगल कार्यालय पहुंच गए और इस शो के ऑर्गेनाइजर इमरान शेख से पूछताछ की। इमरान शेख ने भी अपनी हिमाकत का एहसास होने के बाद इस हरकत के लिए माफी मांग ली। पूछे जाने पर मकामी सतह पर उसकी मदद करने वालों में शगुफ्ता ब्यूटी वर्ल्ड की ऑनर रफत नसरीन का नाम सामने आया, जिनसे बात पुछ करने पर रफत नसरीन ने कहा कि उसे इस बारे में कोई खास इल्म नहीं था, वो तो महज मेहमान की हैसियत से वहाँ गई थी। जबकि इस सेमिनार से पहले साफ देखा जा सकता है कि इंस्टाग्राम पर खुद रफत नसरीन न सिर्फ इस तकरीब में बच्चियों को आने की दावत देती हैं, तरगीब देती हैं, बल्कि इस प्रोग्राम में हिस्सा लेने वालों को ब्यूटी कोर्स डिप्लोमा के लिए अपनी जानिब से 50% डिस्काउंट देने का लालच भी देती नजर आती हैं। ऐसे में वो खुद को इस प्रोग्राम से कैसे अलग कर सकती हैं? हालांकि रफत नसरीन ने अपनी नादानी और
لا علمی کی آڑ لے کر اس وقت شہریان سے معافی مانگ لی تھی، مگر لاکھ کوششوں کے باوجود دم ٹیڑھی کی ٹیڑھی رہتی ہے کہ مصداق ایک بار پھر وائرل ویڈیو کے ذریعے رفعت نسرین کا نام سرخیوں میں آ گیا اور انہیں جم کر ٹرول بھی کیا جانے لگا۔ پیشے سے بیوٹیشین اور اسکن ٹیکنیشین رفعت نسرین خود کو ایک کاسمیٹک ڈاکٹر بتاتی ہیں اور کسی لگژری وومن کی طرح خود کو پروموٹ کرتی ہوئی نظر آتی ہیں، جو اکثر و بیشتر اس قسم کے فیشن سیمینار اور ماڈل شوز کا حصہ رہتی ہیں۔ اس کے لیے وہ نہ صرف بیرون شہر بلکہ بیرون ریاست بھی آیا جایا کرتی ہیں۔ وہ اکثر شگفتہ بیوٹی ورلڈ اس انسٹاگرام پیج سے اس طرح کے ہونے والے شوز کی حرکتوں کو فخریہ انداز میں اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ سے شیئر کرتے ہوئے اپنے پروڈکٹ کے لیے کسٹمر پیدا کرتی ہیں، جو کہ ان کی پیشہ ورانہ مجبوری بھی ہے، مگر ان کے ذریعے چلائے جانے والے فیشن کے اس ٹرینڈ کو مالیگاؤں کا مذہبی کلچر بالکل بھی برداشت نہیں کر سکتا۔ اپنے بزرگوں کی روایتوں پر چلنے والا یہ شہر فیشن کے نام پر ہونے والی بےہودگی، بے پردگی اور بے حیائی دیکھ کر خود کو شرمسار محسوس کر رہا ہے۔ آزادانہ خیال اور کھلے ذہنیت رکھنے والے اس فتنے کے خاتمے کے لیے ریاض شاہ اور ان کے رفقا نے عملی قدم اٹھاتے ہوئے رفعت نسرین سے اس تعلق سے بات کی۔ مولانا عمرین محفوظ رحمانی صاحب نے بھی معاملے کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے خود ہی شگفتہ بیوٹی ورلڈ کی آنر رفعت نسرین سے ملاقات کی اور ان کی اس حرکت پر نہ صرف ناراضگی دکھائی ہے بلکہ جائز اور حلال طریقے سے اپنے پیشے کو شرعی اعتبار سے چلانے کی ہدایت و مشورہ بھی دیا ہے۔ جو ہمارے شہر میں ایک ویڈیو وائرل ہوا اور اس سے پہلے پروگرام ہوا جس میں ناچ گانا بھی ہوا اور جس کی وجہ سے شہر میں بہت ہی بے چینی پھیلی، اور ابھی جو تازہ واقعہ ہوا اس سلسلے میں بھی شہر میں بہت ہی بے چینی تھی، اور ظاہر ہے کہ یہ ایسی بے شرمی کے واقعات ہیں جو ناقابل برداشت ہیں۔ اس سلسلے میں آج ہم لوگ کئی علماء اور ذمہ داران چل کر یہاں آئے اور شگفتہ بیوٹی پارلر میں ہم لوگ اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہماری یہ جو بہن چلاتی ہیں رفعت ان کا نام ہے، ان سے بھی ان کے شوہر سے بھی ہم لوگوں نے بات چیت کی، ان کو سمجھایا کہ جو غیر شرعی کام ہے اسے بچنا چاہیے، جو شرعی کام ہے شرعی دائرے میں رہتے ہوئے جہاں تک گنجائش ہے بس اتنا کریں، اور جو بے حیائی پھیل رہی ہے یہاں سے اس کو روکیں۔ قوم کی بچیوں کو بے حیا بنانے کی کوئی بھی کوشش ہمارے لیے ناقابل قبول ہے، کرنے والا چاہے جو ہو وہ ہمارے لیے ناقابل برداشت ہے۔ اس لیے ہم نے ان کو بھی سمجھایا، ان لوگوں کی سمجھ میں بات آئی بھی، اور انہوں نے یہ وعدہ کیا ہے کہ آئندہ اس طرح کی کوئی حرکت نہیں ہوگی، اور یہ علماء سے رابطے میں رہ کر ان سے پوچھ کر شرعی مسئلہ معلوم کر کے جتنی شرعی گنجائش ہو اس کے مطابق کام کریں گے انشاءاللہ، اور غیر شرعی کام نہیں کریں گے۔ اور ان کو بھی ہم نے انتباہ دیا ہے، اور دیگر جو لوگ اس طرح کے کام شہر میں کر رہے ہیں ان کو بھی ہم انتباہ دے رہے ہیں کہ آئندہ بے حیائی اور بے شرمی پھیلانے والے ہر کام سے بچیں، ورنہ اس کا انجام اچھا نہیں ہوگا۔ ہمارا شہر اتنا بے غیرت نہیں ہوا ہے کہ وہ دیکھتی آنکھوں اپنی بچیوں کو بے حیائی کے راستے پر جاتا ہوا دیکھتا رہے، اس لیے وقت رہتے ہوئے سمجھ لیجیے اور اپنے غیر شرعی غیر اخلاقی کاموں کو بند کر دیجیے۔ میں صرف ان کو نہیں کہہ رہا ہوں، جتنے بھی اس طرح پارلر چل رہے ہیں یا میک اپ کے نام پر اور فیشن کے نام پر جو چیزیں جب چلائی جا رہی ہیں، جو چلانے والے ہیں چلانے والیاں ہیں، سب کو یہ انتباہ ہے کہ جلد از جلد اپنے آپ کو اس سے روک لیں۔ جو غیر شرعی حرام بے حیائی کے کام ہیں وہ نہیں ہونے چاہیے، اور آپ کے یہاں سے بے حیائی کا کوئی کام معاشرے میں فروغ نہیں پانا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، وہ لوگ جو یہ چاہتے ہیں کہ مسلمانوں میں بے حیائی پھیلے ان کے لیے دنیا میں آخرت میں دردناک عذاب ہے، اور اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے ہو۔ تو ہم سب کو یہ نصیحت کر رہے ہیں کہ دنیا اور آخرت کے عذاب سے اپنے آپ کو بچائیں، غیر اخلاقی بے شرمی کی چیزوں سے اپنے آپ کو دور رکھیں، اسی میں آپ کی دنیا کی بھی بھلائی ہے، آخرت کی بھی بھلائی ہے۔ ہماری جو بہن ہے رفعت نسرین، انہوں نے سمجھداری کا ثبوت دیا اور اپنی غلطی کا اقرار کیا۔
اللہ تعالیٰ ان کو نیک ہدایت دے اور اس پر قائم رکھے.